अस्सलाम वालेकुम जी, मैं डॉक्टर काशिफ हूँ। अच्छा, आज लीवर से मुतल्लिक जो है एक कंडीशन है जो कि हमारे पाकिस्तान के अंदर बल्कि इंटरनेशनल लेवल के ऊपर ये बहुत ही कॉमन है, जिसे फैटी लीवर कहा जाता है। फैटी लीवर के ऊपर डिटेल डिस्कशन करने से पहले या उस टॉपिक के ऊपर बात करने से पहले मैं आपको ये बता दूँ कि लीवर जो है वो हमारा दूसरा सबसे बड़ा हमारे जिस्म में मौजूद आर्गन है, और इसका काम इंतहाई अहम नोयत का होता है। इसने करना क्या होता है? इसने करना ये होता है कि हमारे जिस्म में हम जो भी खुराक खाते हैं, जो भी खाना खाते हैं, जो भी पीते हैं, जूस है, पानी है, या कोई भी किसी भी किस्म का ड्रिंक जो लेते हैं, उसके अंदर से इसने जो गज़ाइयत होती है, गज़ाइयत वाले अज्जा होते हैं, उनको एब्ज़ॉर्ब करना होता है, और जो वेस्ट प्रोडक्ट्स होती हैं जिनकी जिस्म को ज़रूरत नहीं होती है, उसको फ़िल्टर करके जिस्म से बाहर इसने निकालना होता है। ठीक है। अच्छा, इसके बाद फैटी लीवर जो है वो उसे मेडिकल की टर्म के अंदर हेपेटिक स्टीएटोसिस भी कहते हैं। और ये कब होता है? ये तब डेवलप होता है जब हमारे लीवर के खुलियात जो होते हैं उनके अंदर फैट डिपॉजिट होना शुरू हो जाती है, यानी कि उनके अंदर जो चर्बी है वो जमा होना शुरू हो जाती है। अगर तो हमारे लीवर के अंदर थोड़ी बहुत मिकदार के अंदर चर्बी जमा हो गई है तो ये तो कोई ऐसा इतना बड़ा इशू नहीं है, लेकिन अगर एक ख़ास मिकदार से बढ़ जाती है, रूटीन से ज़्यादा हो जाती है, तो फिर ये एक लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन की तरफ भी चल सकते हैं, और इससे बहुत सारे जो है ना वो सेहत के मसले मसाइल पैदा हो जाते हैं। ठीक है। फैटी लीवर के अगर उसको प्रॉपरली ट्रीट ना किया जाए तो क्या हो सकता है? फैटी लीवर के आफ्टर शॉक्स जो है ना वो क्या होंगे? अगर तो हमारे जिस्म के अंदर बहुत ज़्यादा, हमारे लीवर के अंदर बहुत ज़्यादा फ़ैट डिपॉज़िट हो गई हुई है, बहुत ज़्यादा फ़ैट उसके अंदर अक्यूमुलेट हो गई हुई है, तो ये इन्फ्लेमेशन जो है वो भी डेवलप कर सकती है। इस इन्फ्लेमेशन की वजह से हमारा जो जिगर है वो डैमेज हो जाता है, वो और उसके ऊपर जो है ना वो स्कारिंग, वो हार्ड होना शुरू हो जाता है। ठीक है। और एक बहुत जब बहुत ही सीवियर कंडीशन इसकी आ जाती है तो फिर वो स्कारिंग जो है उसकी वजह से हमारा जिगर काम करना बिल्कुल छोड़ देता है, जिसे हम लीवर फेलियर कहते हैं। अच्छा, फैटी लीवर की जो है वो इकसाम, फैटी लीवर की डिफरेंट जो है ना वो इकसाम्स होती हैं, जिनमें इनको दो मेजर क्लासेस के अंदर जो है वो किया जाता है, डिवाइड किया जाता है। एक होता है नॉन अल्कोहलिक, यानी कि ऐसे अफराद जो शराब वगैरह नहीं पीते, और दूसरे ऐसे अफराद जो कि शराब पीते हैं, शराब नोशी करते हैं, उनको जो फैटी लीवर होता है उसको अल्कोहलिक फैटी लीवर डिजीज़, ठीक, ये कहते हैं। नॉन अल्कोहलिक फैटी लीवर के अंदर एक होता है जिसे हम बोलते हैं, इसको फर्दर जो है ना वो दो उसके अंदर किया जाता है कि ये नॉन अल्कोहलिक स्टेटो हेपेटाइटिस उसे बोला जाता है, जिसे नैश कहते हैं, और दूसरा जो है वो प्रेग्नेंट जो ख़वातीन होती हैं उनके अंदर होता है, जिसको एक्यूट फैटी लीवर ऑफ प्रेगनेंसी यानी कि AFLP बोला जाता है। ठीक है। अल्कोहलिक जो फैटी लीवर डिजीज़ होती है उसके अंदर एक तो सिंपल अल्कोहलिक फैटी लीवर डिजीज़ होती है, और दूसरा अल्कोहलिक स्टेटो हेपेटाइटिस यानी कि ASH उन लोगों के अंदर फर्दर डेवलप होना शुरू हो जाता है। तो ये तो इसकी मेन क्लासेस थी, ये इनके ऊपर जो है ना वो डिटेल के अंदर किस दिन फिर बात करेंगे। अच्छा, फैटी लीवर की जो है स्टेजेस इसकी चार होती हैं। एक सिंपल फैटी लीवर होता है, जिसके अंदर जो है वो लीवर के अंदर चर्बी थोड़ी बहुत जो है ना वो जमा होना शुरू हो जाती है। उसके बाद फिर स्टीएटो हेपेटाइटिस होता है। इसके अंदर क्या होता है कि इसके अंदर एक चर्बी के साथ साथ जो है वो जिगर के अंदर इन्फ्लेमेशन होना शुरू हो जाती है। इससे अगली स्टेज ये होती है जिसे हम फाइब्रोसिस बोलते हैं। फाइब्रोसिस के साथ ये होता है कि उस इन्फ्लेमेशन की वजह से लीवर जो है या जिगर के कुछ हिस्से जो होते हैं उनके ऊपर स्कारिंग आना शुरू हो जाती है, यानी कि वो हार्ड होना शुरू हो जाते हैं, वो काम करना छोड़ देते हैं। स्कारिंग के बाद स्कारिंग जब बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, यानी कि बहुत ज़्यादा तकरीबन कह लें कि सारे लीवर को वो जब इफ़ेक्ट कर देती है, तो उस स्टेज को सिरोसिस बोलते हैं।
لیور سیروسس. ڈاکٹرز جو ہیں وہ بھی جب پیشنٹ کی ہسٹری لیتے ہیں تو ان کو بھی یہ محسوس ہونا شروع ہو جاتا ہے. وہ بتاتے ہیں کہ جی تھکاوٹ رہتی ہے. تو یہ ایک سائن ہوتا ہے. اس کے علاوہ جو دوسرا سائن اور سمٹم ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ ان کو جو ہمارے پیٹ کا دائیں طرف کا اوپری حصہ ہے وہاں پہ کچھ نہ کچھ کسی حد تک انہیں تکلیف سی یا درد سا محسوس ہونا شروع ہو جاتا ہے. یہ تو ایک نارمل اس کی جو ہے نا وہ سمٹمز ہیں. ٹھیک. لیکن اگر سیروسس ہو گیا ہے تو اس کے اندر جو سمٹمز نظر آتی ہیں ان میں ویری فرسٹ آف آل ہوتا ہے کہ اس کی بھوک اڑ جاتی ہے, وزن اس کا کم ہونا شروع ہو جاتا ہے, کمزوری رہتی ہے, اس کو چکر وغیرہ آتے ہیں. سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ ناک سے خون بہنا شروع ہو جاتا ہے. سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ اس کے جلد کے اوپر جو ہے نا وہ خارش آنا شروع ہو جاتی ہے. اسی طرح مریض کی جو ہے وہ آنکھیں اور اس کی جلد جو ہے اس کی رنگت پیلی پڑنا شروع ہو جاتی ہے. مریض کنفیوز سا رہنا شروع کر دیتا ہے. اس کے علاوہ اس کی سکن جو ہوتی ہے وہ پتلی ہو جاتی ہے اور اس کے اندر جو اس کی بلڈ ویسلز ہوتی ہیں یا خون کی نالیاں یا شریانیں اور یہ ساری وریدیں جو ہوتی ہیں وہ ساری نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے. اور پھر 10ویں نمبر کے اوپر ہے کہ اس کی جو پیٹ ہے اس کے اندر درد رہنا شروع کر دیتا ہے, سویلنگ ہونا شروع ہو جاتی ہے. اس کی ٹانگوں کے اندر جو ہے وہ سویلنگ ہونا شروع ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ کچھ مردوں میں یہ دیکھا گیا کہ ان کی جو چھاتیاں ہیں وہ عورتوں کی طرح بڑی ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اب اگر بات کریں کہ کازز کیا ہوتی ہیں فیٹی لیور کی, جو سب سے زیادہ نمایاں کازز ہیں ان میں سب سے پہلے اوبیسٹی یعنی کہ موٹاپا ہے, ہائی بلڈ شوگر ہے, انسولین کی ریزسٹنس ہے. کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو انسولین جو ہے نا وہ سوٹ نہیں کرتی ہے یا وہ اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں, ایک یہ بھی وجہ ہے. پھر جو آخری سب سے کامن وجہ ہے وہ ہائی کولیسٹرول ہونا. کولیسٹرول کے لیولز جو ہوتے ہیں ان کا جسم کے اندر شریانوں کے اندر وہ زیادہ ہونا, اس کی وجہ سے فیٹی لیور ڈیولپ ہوتا ہے. کولیسٹرول میں بھی خاص طور پہ جب ٹرائی گلائسرائڈز جو ہوتے ہیں وہ زیادہ مقدار میں بڑھ جاتے ہیں تو پھر اس کی وجہ سے فیٹی لیور ڈیزیز ڈیولپ ہوتی ہے. اچھا, کچھ ایسی خواتین یہ وہ کازز ہیں, یہ وہ وجوہات ہیں کہ جو بہت کم ہیں لیکن ان کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے. ایک تو ویری فرسٹ آف آل ہے پریگنینسی, اور دوسرے نمبر پہ ایسے افراد جن کا بہت جلد جو ہے نا وہ ویٹ گرتا ہے, کم ہوتا ہے, یا جو خود سے بہت زیادہ اچانک جو ہے نا وہ ویٹ کم اپنا کرتے ہیں. اس کے علاوہ کچھ انفیکشنز ہوتی ہیں جن کی وجہ سے فیٹی لیور ڈیولپ ہوتا ہے. ان میں سے لیور کی ایک انفیکشن ہوتی ہے جسے ہم ہیپاٹائٹس سی بھی بولتے ہیں. پھر کچھ میڈیسنز ہوتی ہیں ان کے سائیڈ ایفیکٹ کی وجہ سے فیٹی لیور ڈیولپ ہوتا ہے. اس کے علاوہ کچھ ایسے زہریلے مادے ہوتے ہیں جن کی وجہ سے ہمارے جسم کے اندر موجود لیور جو ہے وہ فیٹی لیور ڈیولپ کر جاتا ہے. اچھا, فیٹی لیور کو ڈائگنوز کیسے کیا جا سکتا ہے؟ ایک تو ڈاکٹر جو ہے وہ پیشنٹ کی ہسٹری لیتا ہے, اس سے اس کو اندازہ ہوتا ہے. دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ اس کا جو ہے نا جسمانی فزیکل ایگزامینیشن کی جاتی ہے, اس سے اس کو اندازہ ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ کچھ ٹیسٹ ہوتے ہیں. بلڈ ٹیسٹ کے اندر اگر ہم ALT اور AST کی بات کریں تو وہ بتاتے ہیں کہ جی اس بندے کا فیٹی لیور ڈیولپ ہو چکا ہوا. دوسرے نمبر پہ الٹرا ساؤنڈ ہے, CT اسکین ہے, یا MRI کے تھرو بھی پتہ چلتا ہے کہ اس بندے کو فیٹی لیور ڈیولپ ہو چکا ہوا ہے. اور لاسٹ پہ جو ہے وہ لیور کی بائیوپسی کروائی جاتی ہے. تو یہ چند ایک ٹیسٹ ہوتے ہیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ کسی کو فیٹی لیور ڈیولپ ہو چکا ہوا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو یہ تو تھی فیٹی لیور کے متعلق مین چیزیں. اب فیٹی لیور سے بچنا کیسے ہے اس کے متعلق جو ہے وہ بات کروں گا نیکسٹ ویڈیو کے اندر. بیسیکلی یہ لائف سٹائل کی ایک ڈیزیز ہے, تو اس میں آپ کو جو ہے وہ پراپر گائیڈ کروں گا کہ کیسے ہم اس چیز سے بچ سکتے ہیں. اگر کسی کو ہو جائے تو اس کو ریورس کیا جا سکتا ہے یا نہیں کیا جا سکتا. ٹھیک ہے. اور اس کے لیے بہترین ڈائٹ جو ہے, ڈائٹ پلان کیا ہے, تو وہ بھی انشاءاللہ آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا. تب تک کے لیے پھر اجازت دیں. السلام علیکم.